अस्सलाम वालेकुम। नेक दिल शहज़ादा। एक बादशाह था, निहायत अच्छा रहम दिल और अपनी रियाया का बहुत ख्याल रखने वाला। उसकी एक मलका भी थी जो बेहद हसीन और जमील और खुदा तरस थी। वो मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए अपनी समझ के मुताबिक बादशाह को रियाया की फलाह और बहबूद के बारे में मशवरा भी देती थी और बादशाह उस पर अमल भी करता था। अल्लाह ताला ने उन्हें एक चांद सा बेटा भी अता किया। उसका नाम शहज़ादा अदनान था। बादशाह और मलका दोनों उसको देख देख कर जीते थे। वो भी सिर्फ 10-15 साल का था, मगर बहुत अच्छा और समझदार था। वो पढ़ाई लिखाई में बहुत दिलचस्पी लेता था और वो अपने दूसरे हम उम्र बच्चों के बरअक्स खिलौनों से ज़्यादा किताबों में ज़्यादा दिलचस्पी लेता था। बादशाह को उसकी इस दिलचस्पी का इल्म था, इसीलिए वो दूर दराज के मुल्कों से किस्से और कहानियों की किताबें मंगवा कर उसको देता था और शहज़ादा उन किताबों को देखकर बहुत खुश होता और बड़ी दिलचस्पी से पढ़ता था। उन किताबों के पढ़ने से उसकी अक्ल और शऊर में इजाफ़ा भी होता था और उसको तरह तरह की मालूमात भी हासिल होती थी। शहज़ादा अदनान के अतालिक उसे मुख्तलिफ़ मज़मून पढ़ाते थे। वो उनकी ज़हानत और अक्लमंदी से बहुत खुश थे। शहज़ादा अदनान में बहुत एक अच्छी बात यह भी थी, अगर उसकी कोई बात समझ नहीं आती थी तो वो सवाल करने में कोई झिझक महसूस नहीं करता था। उसके अतालिक जब बादशाह को शहज़ादे की इल्म और हिकमत से लगाव की बातें बताते तो बादशाह बहुत खुश होता था। पढ़ने लिखने वाले बच्चों से सभी खुश होते हैं और उनसे मोहब्बत करते हैं। एक रोज़ पहर को जब शहज़ादे के अतालिक उसे पढ़ाकर रुखसत हो गए तो वो बाग में आकर बैठ गया। बाग में पौधों पर रंग बिरंगे फूल अपनी बहार दिखा रहे थे। दरख्तों पर हसीन और जमील परिंदे बैठे चहचहा रहे थे और उनकी आवाज़ें कानों को बड़ी भी मालूमात दे रही थी। शहज़ादा बाग में आकर बैठ गया। शहज़ादा बाग में आकर कुछ सोच रहा था। इत्तेफाक से दरबार का वक्त भी ख़त्म हो गया था और बादशाह वहाँ से उठकर सीधा बाग में आ निकला। उसने देखा कि शहज़ादा अदनान वहाँ मौजूद है और किसी सोच में गुम है। उसने पूछा, बेटा क्या बात है, आप चुप चुप से क्यों बैठे हैं? उसकी आवाज़ सुनकर शहज़ादा चौंक गया और फिर डर कर बादशाह से लिपट गया। बादशाह ने शफ़क़त से उसके सर पर हाथ फेरा और उसका मुंह चूमा और बोला, अतालिक पढ़ा कर चले गए? आज उन्होंने क्या पढ़ाया था? शहज़ादे ने जवाब दिया, जी अब्बा हुज़ूर, आज उन्होंने हमें अमीर लोगों और गरीब लोगों की ज़िंदगी के बारे में बताया था। गरीब लोगों की मुश्किल ज़िंदगी के बारे में सुनकर हमारा दिल उदास हो गया था। ये कहकर शहज़ादा कुछ देर के लिए खामोश हो गया, फिर बोला, अब्बा हुज़ूर, मैं खुश हूँ क्योंकि एक बादशाह के घर पैदा हुआ। मुझे हर तरह की आयश व आराम मैसर है। मैं जो ख्वाहिश भी करता हूँ पूरी हो जाती है। उसकी बातें सुनकर बादशाह को बड़ा इत्मीनान हुआ कि शहज़ादा उसकी इस ज़िंदगी से खुश है। उसने कहा, बेटा, उन निमतों पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। आओ अब चलते हैं, महल में आपकी अम्मी आपका इंतज़ार कर रही होगी। शहज़ादा बादशाह के साथ चल पड़ा, मगर वो बदसतून किसी सोच में गुम था। चलते चलते उसने बादशाह से कहा, अब्बा हुज़ूर, मैं ये भी सोच रहा हूँ कि दूसरे बच्चों की तरह मैं किसी गरीब आदमी के घर पैदा नहीं हुआ, सिवाय एक बात के। मलका ने कहा, वो बात आपके अब्बा हुज़ूर मुझे बता चुके हैं। आप तो सिर्फ मुझे इस बात से आगाह कर दें कि उन सोचों से आपका क्या मकसद है। मलका की ये बात सुनकर शहज़ादा अदनान संजीदा हो गया और बोला, अम्मी हुज़ूर, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि अब्बा हुज़ूर वज़ीरों को, अमीरों को और अपने दरबारियों को बग़ैर किसी वजह से बेशो बहार इनामात से नवाजते रहते हैं। उन्हें ये इनामात उनकी खुशामद भरी तारीफ़ों के सिले में मिलते हैं। शहज़ादे की ये बात सुनकर मलका हक्का बक्का रह गई। उसने घबराकर शहज़ादे के मुंह पर हाथ रख दिए और इधर उधर देखते हुए सरजनश भरे लहजे में बोली, शहज़ादे खामोश रहिए, अपनी उम्र का ख्याल कीजिए और बड़ों के बारे में इस तरह की गुस्ताखाना ख्यालात का इजहार ना कीजिए। मलका की ये बात सुनकर शहज़ादा ज़रा भी परेशान नहीं हुआ और बोला, अम्मी हुज़ूर, आप मेरी अम्मी हैं, मैं आपसे दिल की हर बात कर सकता हूँ। मलका खामोश तो हो गई, मगर वो तशवीश भरी नज़रों से शहज़ादे को देख रही थी। शहज़ादे ने जब देखा कि मलका बहुत संजीदा और फ़िक्रमंद हो गई
تو اس نے کہا، امی حضور آپ ناراض ہو گئیں، مجھے معاف کر دیجئے۔ ملکہ نے شہزادے کو خود سے لپٹا اور بولی، شہزادے میری جان، آپ نے اچھا کیا جو باتیں مجھ سے کہہ دی۔ تمام بچوں کو اپنے دل کی بات اپنی ماں سے کر دینی چاہیے۔ دنیا میں ماں سے بہتر دوست کوئی نہیں ہوتا، اور ماں ہی تو ہوتی ہے جو اپنے بچوں کو صحیح مشورہ دے سکتی ہے۔ اچھا آپ مجھے اب آسان لفظوں میں بتائیے کہ مسئلہ کیا ہے؟ آپ کے ذہن میں ایسے خیالات کیوں آ رہے ہیں؟ شہزادہ کچھ دیر تک سوچتا رہا، پھر دیر سے بولا، امی حضور جب میں محل کی برچی پر بیٹھ کر شہر کا نظام کرتا ہوں تو مجھے روزانہ بہت سے بچے دور بازار میں نظر آتے۔ وہ بچے محنت مزدوری میں مصروف ہوتے ہیں، کوئی انہیں جھڑکتا ہے، کوئی بےعزتی کرتا ہے تو کوئی دھکے دیتا ہے، مگر ان کے باوجود وہ بچے محنت مزدوری کے کام میں لگے رہتے ہیں، اور اس کے باوجود بچے محنت مزدوری کے کاموں میں لگے رہتے ہیں اور شام کو چند سکے لے کر گھر چلے جاتے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر میں اداس ہو جاتا ہوں۔ میں یہ بھی سوچتا ہوں کہ اگر میں محل میں پیدا نہ ہوتا تو میں بھی انہی کی طرح ایک بچہ ہوتا، مجھے بھی محنت مزدوری کر کے اپنے ماں باپ کا ہاتھ بٹانا پڑتا۔ یہ کہہ کر شہزادہ عدنان نے پیار سے ملکہ کے گلے میں باہیں ڈالی اور بولا، امی حضور میں چاہتا ہوں کہ ان بچوں سے کوئی مزدوری نہ کرائے، یہ سب تعلیم حاصل کریں، کھیلیں کودیں جیسا کہ میں کرتا ہوں۔ تعلیم حاصل کر کے وہ جب بڑے ہو جائیں تبھی محنت مزدوری اور دوسرے کاموں کی سوچیں۔ یہ تمام باتیں ابا حضور کے سوچنے کی ہیں، کیونکہ یہ سب لوگ ان کی رعایا ہیں۔ ذرا سی بات پر خوش ہو کر لوگوں پر انعام و کرام کی بارش کرنے سے بہتر ہے کہ یہی دولت رعایا کی بہتری کے لیے خرچ ہو، جگہ جگہ مکتب ہوں اور ملک کا ہر بچہ ان میں پڑھے اور ان کی تعلیم کا سارا خرچہ سرکاری خزانے سے ادا ہو۔ شہزادے کی باتیں سن کر ملکہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اتنے میں دروازے کا پردہ ہٹا اور بادشاہ سلامت نے کمرے میں قدم رکھا۔ اس نے ملکہ اور شہزادے کی تمام باتیں سن لی تھیں۔ اسے دیکھ کر شہزادہ ادب سے کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے قریب آ کر شہزادے کو گلے لگایا اور کہا، بیٹا آج تم نے ہماری آنکھیں کھول دی ہیں۔ ہمیں احساس ہو چکا ہے کہ ہم بچوں کی تعلیم اور ان سے مزدوری کروانے جیسے اہم مسئلے کی طرح ذرا بھی توجہ نہیں دیا، اور نہ ہی ہمارے کسی نالائق وزیر نے کبھی ہماری توجہ اس طرح دلوائی تھی۔ یہ ہماری بڑی غلطی تھی، ہم چاہتے تو اس سلسلے میں بہت کچھ کر سکتے تھے۔ اس کے بعد بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ گیا۔ مسلسل کئی دنوں کی سوچ بچار اور صلاح مشورے کے بعد اس نے ملک بھر میں جگہ جگہ مکتب بنوائے، ان میں پڑھے لکھے بہتر اطالق مقرر کیے۔ اس کے بعد ملک بھر میں منادی کروا دی کہ آج کے بعد کوئی بچہ بھی مزدوری نہیں کرے گا، لڑکی ہو یا لڑکا، تعلیم حاصل کرنا سب پر لازم ہو چکا ہے۔ جو والدین اپنے بچوں کو مکتوبوں میں داخل نہیں کروائیں گے انہیں بادشاہ کے سپاہی گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیں گے۔ جو والدین اپنے بچوں کو ان سرکاری مکتوبوں میں پڑھنے کے لیے بھیجیں گے انہیں فی بچہ ایک اشرفی ماہانہ وظیفہ ملے گا۔ سارے ہی ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کی اولاد زیر تعلیم سے آراستہ ہوں۔ اس اعلان نے سارے ملک میں خوشی کی لہر دوڑا دی تھی۔ لوگ جوک تر جوک اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کرانے کے لیے ان مکتوبے میں بھیجنے لگے۔ وہ لوگ جھولی پھیلا کر اپنے بادشاہ کو دعائیں دینے لگے، کیونکہ ان کے بچے اب بازاروں میں مزدوری نہیں کرنے جاتے تھے، اب وہ تعلیم حاصل کرنے لگے تھے۔ ایک روز ملکہ شہزادے کے ساتھ محل میں برچی پر بیٹھی شہر کا نظام دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظر شہزادے عدنان پر پڑی جو بہت خوش ہو رہا تھا۔ اس نے ملکہ کو اپنی طرف متوجہ کیا اور بولا، امی حضور دیکھیں، شہر کے بازار میں اب کوئی بھی بچہ مزدوری نہیں کرتا۔ اس کی بات سن کر ملکہ بھی مسکرانے لگی۔ تھوڑے ہی دنوں بعد اس میں تبدیلی کے آثار نظر آنے لگے۔ سچ ہے کہ تعلیمی انسان کو حقیقی معنوں میں انسان بنا دیتی ہے۔ بادشاہ کے ملک میں بھی ایسا ہی ہوا۔ جب سب بچے تعلیم سے فراغت کے بعد عملی زندگی میں داخل ہوئے تو انہوں نے جو پیشہ بھی اپنایا اس نے اپنی تعلیم کی وجہ سے خوب کامیابی حاصل کی۔ آس پاس کی حکومت کے لوگ
اس بادشاہ کے ملک کی ترقی اور اچھی حالت دیکھ کر اس کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ انہیں کیا پتہ تھا کہ اس کی تبدیلی کے پیچھے نیک دل شہزادے عدنان کا ہاتھ ہے۔ دوستو تو کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟